बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मैं आमतौर पे सियासी मौज़ूआत पे बिल्कुल कमेंट नहीं करता, अवॉइड करके चला जाता हूँ। रबिया इन्होंने इसरार किया है और मेरे किसी कमेंट पे कमेंट किया है, तो मेरा ख्याल अब बनता है कि मैं थोड़ा उसको कर दूँ, एड्रेस कर दूँ। वो कहते हैं कि इस हुकूमत का अगर हक़ है 5 साल रहना, तो पिछली हुकूमत का क्यों हक़ ये नहीं था? उसको कुछ सियासतदानों इस्टेब्लिशमेंट ने अमेरिका के साथ मिलकर हटा दिया। आपको वो नज़र नहीं आता? जिन बेगुनाहों को सज़ा हो रही है वो नहीं दिखता? मेरे बच्चे, दोनों में फ़र्क है, बहुत बुनियादी फ़र्क है। एक बात ये याद रखें कि जमहूरियत में फ़ैसला पार्लियामेंट करती है, जहाँ पे जिसके ज़्यादा वोट होते हैं वो फ़ैसला बदल लेती है। पार्लियामेंट में जमहूरियत की माँ बरतानिया है और बरतानिया में सबसे ज़्यादा वज़ीर-ए-आज़म बदले जाते हैं। यानी ऐसे तो लोग कपड़े नहीं बदलते। अभी इस हफ्ते उनका फिर वज़ीर-ए-आज़म बदल गया, क्योंकि उसका फ़ैसला अवाम नहीं करते। अवाम ने जो मुंतखब नुमाइंदे भेजे होते हैं पार्लियामेंट में, उनकी जितनी अक्सरियत हो उसी के लिहाज से फ़ैसला। इसमें ना अमेरिका का ज़ोर होता है, और वैसे मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म को अमेरिका भी पसंद नहीं कर रहा था तो क्या आज अमेरिका को ज़िम्मे लगा देंगे? इसी तौर पर जब भी पार्लियामेंट के अंदर वज़ीर-ए-आज़म लोगों का एतमाद उस पर पूरा नहीं उतरता, तो किसी जगह भी अदम एतमाद की तहरीक आती है। ये दुनिया भर में है, पाकिस्तान अनोखा नहीं है, और ये कोई रूटीन की चीज़ होती है। इसमें कुछ साजिश ये सियासतदानों ने ही करना होता है। ये कभी कभी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी साजिशें करती है। नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ साजिशें होती थी हमेशा, और उसको पार्लियामेंट के अंदर से नहीं निकाला जा सका। 2-3 दफ़ा निकाला तो पार्लियामेंट में उसकी अक्सरियत थी, नहीं निकाल सके, तो फिर जाके उस पर इल्ज़ाम लगाया, अगर पनामा वाला लगाया, वो उसमें कुछ नहीं निकला। फिर इनाम लगाया कि बेटी की कंपनी में इसका नाम लिखा हुआ है और वहाँ से तनख्वाह नहीं ली। अगर ले लेता तो 10,000 होते और वो इसके अकाउंट में आते और उसमें गवर्नमेंट को 100 रुपया मिलता। तो चूँकि इन्होंने वो तनख्वाह ली नहीं, दर्ज की नहीं, तो अब उस पर उसको निकाल दिया। आज तक उस कानून का मजाक ही उड़ाया जाता है, और बाद में उसी अदालत ने उसने बिल्कुल उसको वो कर दिया। तो पिछली हुकूमत का जो मामला है वो बहुत, इसको क्लैरिटी के साथ सोच लीजिए। पार्लियामेंट के अंदर अतम अदाई, और उनके स्पीकर ने रातों रात पार्लियामेंट तोड़ दी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको बहाल कर दी, फिर वोट हुआ और वोट में वो फारग हो गए। ये कुल कहानी है। अगली बात यह है कि हुकूमतें और अदालतें अलग चीज़ होती हैं। इस्टेब्लिशमेंट अदालतों से काम लेती है। नवाज शरीफ को भी इस्टेब्लिशमेंट ने सज़ाएँ दिलवाईं, तो अब मेरा ख्याल है खान साहब को या इनकी पार्टी को इस वक्त ये सज़ाओं के नीचे हैं। लेकिन वहाँ बेटा को अंधे गूंगे थोड़ी बैठे होते हैं। केसेस आते हैं, जो पैसे खाए होते हैं या जो केसेस लगते हैं उन पे सज़ाएँ होती हैं। अगली कोर्ट में फिर आप पेशियाँ भुगतने के बाद, उन लोगों ने भी 100 पेशियाँ भुगती थी, तब कोई नहीं बोलता था। अब तो आप वो लोग बोलते हो, तब तो उनकी पार्टी भी नहीं बोलती थी, कोई अखबार भी नहीं बोलता था। उन बेचारों को तो ऐसे रगड़ा मारा था कि लगता था कि अब ये ज़मीन के 10 साल के लिए मुल्क से निकाल दिया। उनके घरों को, मुझे याद है ये जो घर था इनका, इसाक डार साहब का, उनका तो कोई कसूर नहीं था। उस घर में से हर चीज़ उन्होंने बेच के वहाँ यतीमों, मस्कीनों और पता नहीं किन किन लोगों को भर दिया गैर कानूनी तौर पे। इनके जो 7 घर थे वो भी कब्ज़े में कर लिए थे, जो मॉडल टाउन में। तो इसको दोनों को मिक्स ना कीजिए। जब भी अब इस वक्त शहबाज शरीफ है, अभी इनकी और पीपल्स पार्टी की कोलिशन है। जिस वक्त पार्टी नाराज़ होगी, अलग हो जाएगी, एमक्यूएम अलग हो जाएगी, तो ये ख़त्म हो जाएंगे, और उनको जोड़ने वाला कोई और है। वो जब तक जोड़े रखेगा तो लाइक इन दोनों बहुत खबरें आती हैं, आज गया के, कल गया के, परसों गया। तो मैं कभी कभी हंसता होता हूँ कि क्यों जाएगा। इस वक्त तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की इस टीम की इज्जत बनी हुई है। तो पाकिस्तान इज़ गेनिंग फ्रॉम एवरीवेयर। कुछ अर्सा चलेगा, ये गलतियां करेंगे। अभी पेट्रोल वाला मामला था, कहाँ यहाँ से लेके नीचे ले आए। हर चीज़ सस्ती हुई है, सब्ज़ी से लेके आटा, दाल वगैरह वगैरह। हमने पिछला ज़माना भी भुगता है। तो चीज़ों को बेटा गुस्से से ना किया करें। और अभी आई डोंट नो आप पढ़ रहे हो या क्या कर रहे हो,
اپنی نارمل زندگی انجوائے کریں. جب الیکشن آئیں گے ووٹ دے دیں گے, اس کے بعد میرا اور آپ کا رول ختم ہو جاتا ہے. ہم بے وجہ پارلیمنٹ نے قانون بنانا نہیں پسند آیا تو کوئی نہ کوئی پارٹی اس کے خلاف وہاں بولے گی, باہر بولے گی. انفیکٹ اس سے زیادہ سیاسی معاملات میں لوگوں کو بہت انوالو نہیں ہونا چاہیے. اپنی جان خراب ہوتی ہے, اپنا فیوچر خراب ہوتا ہے, ان کا تو کخ کسی کو فرق نہیں پڑتا. ابھی پی ٹی آئی کے جتنے لوگ جیلوں میں ہیں, جو کہ پارٹی بھی میچور, کسی نے ان کا پیچھا نہیں کیا, رل گئے بیچارے, ان کے بچے رل گئے. باقی پارٹیاں تو پھر اپنے لوگ جو جیلوں میں جاتے ہیں ان کا پیچھا کرتے ہیں, لیکن ان کے ہاں تو کوئی نہیں ہوا. وہ فیسیں دینے کے لیے لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں. 10 سال کی لوگوں کو سزائیں ہو گئیں, اور پارٹی کے اکسانے پہ کبھی قومی نقصان نہیں کرنا چاہیے, اور کبھی حملے بھی نہیں کرنے چاہیے. چاہے وہ اب کشمیر میں ہو رہا ہے, پولیٹیکل لوگوں کو پولیٹیکل رہنا چاہیے. پولیٹیکل ہوتا ہے کہ آپ دلیل سے بات کرتے ہیں, اپنے ووٹ بڑھا لیتے ہیں, جو جیت جائے وہ اسمبلی میں. جماعت اسلامی اتنی اچھی پارٹی ہے, ووٹ نہیں بڑھا پاتی. جب ووٹ بڑھائے گی تو اسمبلی میں جائے گی, تو اسمبلی میں حکومت اس کی بنے گی. لیکن کیا وہ کریں کہ اسمبلی والے سب کو مار دیں, جب جہاں جا کے قبضہ کر لیں کہ ہم بہت اچھے ہیں, وی آر ٹو گڈ, وی آر ٹو کمپیٹنٹ. رستہ ایک ہی ہوتا ہے, وہ ووٹ کا ہے. اور ووٹ میں جیسے الیکشن ہوتے ہیں, اچھے یا برے, پہلے بھی ایسے ہی ہوئے تھے, اب بھی ایسے ہی ہوئے ہیں. ان میں 19-20 کا فرق ہوتا ہے, کبھی آپ آ جاتے ہو, کبھی وہ آ جاتے. ممکن ہے کبھی جماعت اسلامی بھی آ جائے, لیکن اس معاملے میں اپنے آپ کو خوار نہیں کرنا چاہیے. اور نہ اس وقت تو لوگ کسی محفل میں بیٹھتے ہیں, شادی میں بیٹھتے ہیں, تو پارٹیوں کے سربراہوں کی محبت میں ایک دوسرے سے لڑ پڑتے ہیں. سیاسی طور پہ اور سماجی طور پہ یہ کبھی نہیں کرنا چاہیے. یہ تاریخ میں جب جب ہوا ہے, اس سے انارکی پیدا ہوتی ہے, اس سے نفرت پیدا ہوتی ہے. یعنی جو چیز جتنی ہوتی ہے اس کو وہاں اتنا رکھنا چاہیے. اس وقت گیم ساری کی ساری پارلیمنٹ میں یا اسٹیبلشمنٹ میں ہے. کل آپ ووٹ لے کے زیادہ آپ کی پارٹی آ جائے, بسم اللہ, اس کو وہاں جگہ مل جائے گی اور حکومت بھی مل جائے گی. سو یہ زندگی ہے. نواز شریف کو ایک دفعہ انہوں نے اتارا, دوسری دفعہ اتارا, تیسری دفعہ, تو اس کا بھائی بھی 3 دفعہ بن گیا. اب آپ سوچئے کہ کنسسٹنسی کہیں نہ کہیں ہوتی ہے. جہاں ابھی پچھلے دن ہم گئے ہوئے تھے باکو, تو ہم نے وہاں ایک اسٹریٹ دیکھی جو الہام نے یا ان کے والد صاحب نے وہاں بنائی تھی. ابھی لاہور میں ہر جگہ, دادا دربار سے لے کے انارکلی اور یہ جو اچھرا اور ادھر راجہ بازار, پنڈی اور ہر شہروں میں انہوں نے ویسی اسٹریٹس بنا دی ہیں. اچھا, یہ ہے جو کہتے ہیں ڈیلیورنس, کہ پولیٹیکلی جب آپ کو کام ملے, اختیار ملے, تو آپ صفائی کے چاہے لاکھ بندہ رکھ لو, چاہے باغات بنانے کے رکھ لو. مغلوں کو ہم کیوں یاد کرتے ہیں؟ اس زمانے میں سیاسی ابتری نہیں ہوتی ہوگی نا, لیکن ان کی تعمیرات, ان کے کام, اس کی وجہ سے ان کو یاد رکھا جاتا ہے. تو حکومتوں میں کہیں کوئی حکومت, کوئی پولیٹیکل لیڈر ہمارا ذاتی, آپ کا ذاتی چاچا ماما نہیں ہوتا. یہ سب اپنے لحاظ سے بدل جاتے ہیں, اور ان کو آپ کی ضرورت ووٹ میں ہوتی ہے, بس وہ دے دیا کریں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. باقی یہ زندگی ہے, یہ ایسے ہی چلنی ہے. لوگ آتے رہیں گے, جاتے رہیں گے, کوئی قبر کے نیچے, کوئی جیل میں, کوئی جیل کے باہر. جب حکومت ملے تو کچھ ایسے کام ضرور کرنے چاہیے جس سے آپ کی نیک نامی ہو, اور ایسے کام نہیں کرنے چاہیے کہ جس سے نیک نامی جاتی رہے. ابھی فرانس کے جو پچھلا صدر تھا, اس کو بھی سزا ہوئی, بہت سے ملکوں کو ہوئی, ایک کو تو امریکہ اٹھا کے لے گیا. سو دنیا بھر میں جب سزائیں ہوتی ہیں تو کہیں نہ کہیں غلطیاں, کوتاہیاں ہوتی ہیں, جن کے لوگوں کے پاس ثبوت ہوتے ہیں, جن کے نہیں ہوتے وہ ختم ہو جاتا ہے. سو مجھ پہ غصہ نہیں کرنا. میں تو جب آپ سے دلیل سے, پیار سے بات کرتا ہوں, سمجھاتا ہوں, تاکہ آپ کی سماجی زندگی, ذاتی زندگی محفوظ رہے. سیاسی زندگی کو اوڑھا, کھایا, پیا, اس کو سویا نہیں جا سکتا. ایک مومنٹس کا ہوتا ہے, اس کو اسی لحاظ سے رہنے دینا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.